जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि सभी दोस्त बिल्कुल खैर आफियत से होंगे। मुशर्रफ चौधरी एक बार फिर आप सभी को खुशामदीद कहता है। आज के व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे वर्ल्ड कप 2023 के हवाले से, क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट टीम जो है वो भारत पहुँच गई है। और आपको ये बताते चले हम कि भारत में जिस तरह का इस्तकबाल हुआ पाकिस्तान क्रिकेट टीम का, बिल्कुल भी ऐसा सोचा नहीं जा सकता था कि शायकीन क्रिकेट हैं जो भारत में वो इस तरह उमंड आएंगे और पाकिस्तान क्रिकेट टीम के खिलाड़ियों की झलक देखने के लिए बड़े बेताब नज़र आए हमें। और जिस तरह का इस्तकबाल किया यकीनन काबिल तारीफ़ है। इसके साथ साथ हम डिस्कस करेंगे इरफान पठान की ट्वीट के बारे में। इरफान पठान का कहना है कि कुछ लोग हमारी मेहमान नवाजी से हैरान और परेशान लग रहे हैं। तो जी इस पे भी हम बात करेंगे। इसके साथ साथ हम डिस्कस करेंगे बाबर शाहीन और रिजवान का क्या कहना है इस्तकबाल के बाद, कि किस तरह का इस्तकबाल हुआ और कैसा वो भारत में महसूस कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लें कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम भारत पहुंची तो उन्होंने क्या देखा कि पूरा हिंदुस्तान उमंड आया वहाँ पे। शायकीन क्रिकेट की बड़ी तादाद और वहाँ पे जो सिक्योरिटी पे मामूर जो फोर्सेस थी, जो भी थे, उन्होंने बड़ा शानदार तरीके से पाकिस्तान क्रिकेट टीम का इस्तकबाल किया। और बाबर आजम के नारे भी लगे। सेल्फीज लेने के लिए शायकीन क्रिकेट बड़े बेताब हुए। और यकीन माने ये देख के बड़ा अच्छा लगा, क्योंकि क्रिकेट को क्रिकेट की हद तक ही रखना चाहिए। खेल एक अलहदा चीज़ है और सियासत अलहदा। लेकिन बदकिस्मती से हमारे दोनों ही मुल्क, चाहे पाकिस्तान हो या हिंदुस्तान, उनकी सियासत क्रिकेट को बीच में ले आती है। ऐसा हरगिज़ होना नहीं चाहिए, क्योंकि क्रिकेट एक अलग चीज़ है। और क्रिकेट जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान में खेलते हैं तो पाकिस्तान या हिंदुस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया इस मैच को देखने के लिए बड़ी बेताब होती है। और एक बहुत बड़ी तादाद ग्राउंड का भी रुख करती है। बड़े बड़े टीवी स्क्रीन्स नस्ब किए जाते हैं इस मैच के लिए ख़ुसूसी तौर पे। तो ये बड़ा एक अच्छा गेस्चर है शायकीन क्रिकेट के लिए भी और पाकिस्तान के लिए ख़ासकर, कि उनकी टीम को इतना अच्छा प्रोटोकॉल मिला हिंदुस्तान में। उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में भी इससे ज़्यादा बढ़कर प्यार मिले पाकिस्तान क्रिकेट टीम को। और ये जो दूरियां थी ये ख़त्म हो और पाकिस्तान और हिंदुस्तान बाहमी सीरीज़ भी खेलें, जिनकी ज़रूरत है हम आवाम को। इसके साथ साथ हम डिस्कस करेंगे साबिक ऑलराउंडर भारत के इरफान पठान को, जो कि कहीं न कहीं हमें सोशल मीडिया पे नज़र आते हैं अपने मुतनाज़ात बयान को लेकर। उन्होंने एक ट्वीट किया जी, ट्वीट ये किया कि कुछ लोग हमारी मेहमान नवाज़ी को लेके काफ़ी परेशान नज़र आ रहे हैं। खैर कहा तो उन्होंने भी अच्छा, कुछ परेशानी हुई है हम ये कह सकते हैं। इस तरह का इस्तकबाल हमने देखा और वैसे है अच्छा और नेक शगुन हम समझते हैं। और ऐसा होना भी चाहिए था। अगर भारत की टीम पाकिस्तान आती तो यकीन माने ट्वीट्स के जवाब में बहुत सारे ऐसे कमेंट्स हमने देखे कि आप, अगर आपकी टीम भी आती तो यकीन माने हम ऐसा इस्तकबाल करते और इतनी मोहब्बत देते कि आप क्या याद करते। लेकिन अफसोस कि आप क्रिकेट को, खेल को सियासत की नज़र कर देते हैं। आप आए नहीं, हम आए हैं। तो ऐसे ट्वीट आपने करना नहीं था। और इस तरह के हमें ट्वीट्स के जवाब में कमेंट्स देखने को मिले। तो जी इरफान पठान मशहूर हैं ऐसे ट्वीट और बयानात के बारे में, कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई न कोई बयान देते हुए नज़र आते हैं। खैर अब देखते हैं, पाकिस्तान टीम पहुंच गई है। और हमारे लिए मेन चीज़ ये है कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम किस तरह का परफॉर्म करती है। जैसे भी बयानात आएँ, तनकीद होती रहेगी, बातें करते रहेंगे लोग, लेकिन जिस तरह हमारे कप्तान बाबर आजम का कहना था कि हम वहाँ जाके ही, ग्राउंड में ही सब सवालों के जवाब देंगे। उनका साफ-साफ मतलब ये था कि हम खेल के अपनी परफॉर्मेंस से सब
جو سوالات ہیں ان کے جوابات دیں گے. تو اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو. پاکستان ٹیم بڑا اچھا کرکٹ کھیلے. کل جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ وارم اپ میچ ہے کیویز کے خلاف، تو یقیناً یہ وارم اپ میچ پاکستان کے لیے بڑا اہم سمجھا جائے گا، کیونکہ انہیں پتہ چل جانا ہے، ہمیں بھی پتہ چل جانا ہے کہ ہماری ٹیم کیسا کھیلتی ہے بھارت میں. کیونکہ آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کا واحد ایک پلیئر ہے جو اس سے پہلے 2016 T20 ورلڈ کپ میں بھارت میں کھیل چکا ہے، وہ ہے محمد نواز. اس کے علاوہ کوئی بھی پاکستانی پلیئر انڈیا میں نہیں گیا اور کبھی بھی کوئی میچ نہیں کھیلا. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اوور آل ٹیم ہماری پہلی بار بھارت میں جا رہی ہے. اللہ کرے کہ یہ فتح یاب ہو کر لوٹیں واپس پاکستان. اس کے ساتھ ساتھ ہم بات کریں استقبال کی، تو ہم نے بات کر لی کہ بڑا اچھا استقبال ہوا. تو اس استقبال کے بعد پاکستان کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم، شاہین شاہ افریدی اور محمد رضوان کیا کہتے ہیں جی. بالکل انہوں نے بھی یہ کہا کہ بڑی خوشائن بات ہے کہ ہمارا استقبال ہوا، اور بڑے جوش و جذبے کے ساتھ شائقین کرکٹ وہاں تشریف لائے، ایئرپورٹ پہ ہمارا استقبال کیا، پھولوں کی پتیاں نچھاور کی، گلے میں ان کا ایک وہ ہوتا ہے ہار، صحرا ڈالے گئے پاکستان کرکٹ ٹیم کے کھلاڑیوں کی، اور سیلفیز لیتے ہوئے ہمیں دکھے وہاں پہ کافی شائقین کرکٹ. اور بابر اعظم کے جو نعرے لگے، بوبی بھائی بوبی بھائی، اور جو وہاں پہ میڈیا والے تھے بہت سارے، ان کی طرف سے یہ ہم نے دیکھا کہ وہ بابر اعظم کو یہ کہتے ہوئے دکھائی دیے کہ بابر اعظم ذرا تھوڑا ادھر دیکھیے گا، کیونکہ ظاہری بات ہے انہوں نے بھی اپنی کوریج کرنی ہوتی ہے اور ہر ایک کی کوشش ہوتی ہے، کیونکہ پاکستان کرکٹ ٹیم پہلے نمبر سے دوسرے پہ چلی گئی ہے، لیکن ہے تو دوسرے نمبر پہ. دوسری بات یہ کہ بڑے عرصے بعد پاکستان کرکٹ ٹیم گئی ہے، اور میں نے پہلے عرض کیا کہ صرف محمد نواز ہی ایسے پلیئر ہیں جو 2016 T20 ورلڈ کپ میں بھارت میں جا کے کھیل چکے ہیں. اس کے علاوہ کوئی بھی ایسا پلیئر نہیں ہے جو اس سے پہلے بھارت میں کھیل چکا ہو. تو جی پاکستان کرکٹ ٹیم کے پلیئر بھی جا کے وہاں پہ بڑے خوش ہیں، اور وہاں کے جو شائقین تھے وہ بھی بڑے خوش ہمیں دکھائی دے رہے ہیں، کیونکہ بڑے بڑے سٹار ہیں. بابر اعظم دنیا کا نمبر 1 بیٹسمین ہے او ڈی آئی میں. اس کے علاوہ شاہین شاہ افریدی کے چرچے تو آپ سبھی جانتے ہیں. شاہین شاہ افریدی کی جھلک دیکھنے کے لیے اس کے ساتھ ساتھ ہم نے افتخار احمد کو دیکھا. افتخار احمد نے صرف جی وکٹری کا نشان دیا میڈیا والوں کو، اور اس کے علاوہ سبھی پاکستانی پلیئر چہرے پہ مسکراہٹ اور ایک سکون بخش خوشی ہم کہہ سکتے ہیں اس کے ساتھ وہاں پہ پہنچے. تو اللہ کرے کہ یہ پورا ٹور جو ہے تقریباً 1.5 ماہ کا، یہ بڑا اچھا گزرے، اور یہ یادیں ہمیشہ یاد رکھی جائیں. اور یہ بھی دعا ہے ہماری کہ پاکستان کرکٹ ٹیم فتح یاب ہو کر وطن واپس لوٹے. تو کیا ہی بات ہے، کیونکہ 1992 میں عمران خان کی قیادت میں بھی پاکستان کرکٹ ٹیم دوسرے نمبر پہ تھی آئی سی سی ون ڈے رینکنگ میں، اور ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھی پاکستان کرکٹ ٹیم، لیکن انہیں متحد کیا. جس طرح عمران خان صاحب کرکٹ میں مشہور ہیں کہ وہ ٹوٹی پھوٹی ٹیم کو بھی ایسے متحد کرتے تھے کہ لگتا نہیں تھا کہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے یا گروپ بندی کا ٹیم. تو جی اللہ کرے کہ پاکستان کرکٹ ٹیم ورلڈ کپ جیتے اور ہمیں خوشی دے. ایک نئے ویلوگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ نے کے بعد